یقینی رضاکاران حضرات ہیں، میں تمامی حضرات سے گزارش کروں گا آپ لوگ آدھے لوگ اسٹیج کے پاس آ جائیں اور آدھے لوگ نوری دارالفتہ کے پاس چلے جائیں، تاکہ ابھی تھوڑی دیر کے بعد غازیہ ملت حضرت علامہ سید ہاشمی میاں صاحب قبلہ مدد العالی و نورانی تشریف لانے والے ہیں، اور جتنے بھی رسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا وصحبه أجمعين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا صدق الله العظيم منبر نور پر جلوہ فغن معزز محترم علماء زمین احترام ائمہ مساجد خلفاء اہل طریقت بالخصوص نبی اعلیٰ حضرت شہزاد تاج ملت حضرت علامہ عمران رضا خان و مفتیان اکرام، میری نگاہوں کے سامنے بیٹھی ہوئی پیاری پیاری سنی عوام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ حضرات گرامی، یقیناً آج اتنی بڑی تعداد میں لوگ جامعہ نوریہ رضویہ کے اس وادی نور میں بیٹھے ہوئے ہیں، آئے ہوئے تمام زائر علماء کو 104واں عالمی سالانہ عرس اعلیٰ حضرت عظیم البرکت محدث بریلوی بہت بہت مبارک ہو۔ خانوادہ اشرفیہ کی طرف سے جانشین مختوم سنہ حضور معین المشائخ سید معین الدین اشرفی الجیلانی سجادہ نشین آستانِ مختوم اشرف جہانگیر سمنانی و خانقاہ میدانیہ کی طرف سے بہت بہت مبارک ہو۔ یقیناً ایسی گرمی میں یہ جو ہوا کے جھونکے آتے ہیں نا، تو اعلیٰ حضرت کے ان شعر ہمارے ذہن کا طواف کرنے لگتے ہیں۔ اے مدینے کی ہوا سینے سے لگ جا ذرا، سینے سے لگ جا ذرا، قلب ہو روشن میرا تم پہ کرو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے اللہ۔ یہاں پر کوئی خطابت کا جوہر دکھانے نہیں، آج میں اپنی قسمت پر ناز کرتا ہوں، میں کسی اور دھرتی پر کھڑا نہیں ہوں، میں ایک ایسی دھرتی پر کھڑا ہوں جس دھرتی کی پہچان کسی تاج محل، قطب مینار، لال قلعے سے نہیں، جس دھرتی کی پہچان نبی اکرم کے عاشق امام احمد رضا مسلک اعلیٰ حضرت، شان اعلیٰ حضرت، عشق
ग्रामी उलमा की अब तवज्जो चाहता हूँ। मुझे एक बात बताओ, आला हजरत का 104वां सालाना उर्स पाक है, 104 एनुअल उर्स सेरेमनी ऑफ इमाम इश्क़ मोहब्बत आला हजरत फाजिल बरेलवी। आई वांट टू आस्क यू, मुझे आपसे एक चीज पूछना है, क्या 100 साल में कितने बड़े बड़े उलमा आए, कितने बड़े बड़े उलमा आए, कितने बड़े बड़े मुतर्जिम आए, कितने बड़े बड़े मुहद्दिस आए, कितने बड़े बड़े फुक़हा आए, कितने बड़े बड़े आलिम दीन आए, अपने में भी आए और उनमें भी आए। अच्छी बात है। समझ रहे हो ना मेरी बात को? उनमें भी आए, लेकिन एक बात तो बताओ, उनके लोग, जुमला दे रहा हूं गौर से सुनना, उनके लोग वजाहत कर दो, ऊंचा पैजामा जिसे हम कहते हैं, उनके लोग अपनी महफिल में अपने मौलवियों का जिक्र नहीं करते, अपनी महफिल में उनकी किताब का रेफरेंस नहीं देते, अपनी महफिल में उनको याद नहीं करते। हद तो ये है उनके नाम का ना उर्स करते हैं ना खिलाते हैं। एक मैंने सोचा, सुन्नी आज इमाम अहमद रजा का लंगर क्यों खिला रहा है, और वो तो चिढ़ते हैं ना, तो जवाब मिला बरेली की धरती पर आकर के। जवाब मिला, आशिकों नौजवानों गौर से सुनना, जवाब ये मिला, ये बताओ, एक बात बताओ, जिसका बाप कब्र में ठकाई होती हो तो बेटा और पोता बिरयानी खिलाएगा क्या? अल्लाह क्या बात बताओ भाई, जिसकी ठोकाई हो और बेटा बिरयानी खिलाए? नहीं, आज इतने सारे तुम जो आए हो, ये इस बात की दलील है कि अहमद रजा जब दुनिया से गए, कब्र में गए, मुस्तफा को देखा, मुस्तफा ने अहमद रजा को देखा, और ऐसा देखा कि इमाम इश्क़ मोहब्बत जब मुस्तफा के नूर को कब्र में देखा तो तड़प के कहा, लेकिन रजा ने खतरे दिया, खाली करबला दोस्तों, बड़ा जिम्मेदार स्टेज है, और जो काम अल्लामा सनानी भी साहब की तरफ जो उलमा की चाहता हूँ, जो काम हमारे ताजे मिल्लत मन्नानी मियां ने किया, वो काम करने के लिए भी खून अहमद रजा का चाहिए। आदमी में वो ताकत नहीं है। एक बात बताओ, आप ये मत देखो जामी मियां आए हैं या फला मियां आए हैं, एक बात बताओ, जो आदमी क्या वापस करते भाई, हाथ उठा के बताएं जिन्हें घर जाना है। अभी तो आपको बहुत कुछ सुनना है यहाँ, और अपने ईमान को मजबूत करा के ले जाना है। आला हजरत का उर्स जो है ना, अच्छा कुछ लोग चिढ़ते भी हैं, फर्जी अपने बने हुए चिढ़ते हैं आला हजरत से, ये भी गौर से सुनना, फर्जी अपने बने हुए हैं और चिढ़ते हैं आला हजरत से। मैं समझ गया, आला हजरत से वही चिढ़ता है जो जाहिल होता है। सुभान अल्लाह। चाहे वो खानका में हो या कहीं भी हो, जाहिल चिढ़ेगा, जो आलिम है और पक्का खानका ही है, अहमद रजा से चिढ़ नहीं सकता। दोस्तों, मैं तो ये कहता हूं, आज इमाम अहमद रजा की रूह अपनी कब्र में रक्स कर रही होगी,
کہ میرے عرف میں میرے نبی کا گھرانہ آیا ہے. دوستو کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ چوچا بریلی ابھی ہمارا سنگم ہمیشہ ہے اور قیامت تک رہے گا. اور چلنے والوں کو میں کہتا ہوں الحمدللہ ہم غوث اعظم کی اولاد ہیں. غوث اعظم کی اولاد ہیں. امام احمد رضا خان غوث اعظم کے غلام ہیں. ہم اعلیٰ حضرت غوث کی جگہ چھایا میں ہوں گے. جو چلتے وہ اپنا ٹھکانہ بتا لیں. ایک بات بتاؤ میرے دوستوں, ایسے دور میں امام اس کو محبت ہے جس دور میں یہاں سے سہارنپور بھی کرے. آپ لوگ بیٹھ جائیں. جو جہاں ہے وہیں بیٹھے رہیں. کے بعد جب تاج الشریعہ کی قیامگاہ پر پہنچتے ہیں حضرت آرام فرما ہوتے ہیں اپنے تخت پر. ایک مولانا نے جو ان کے خادم خاص تھے انہوں نے کان میں کہا بلند آواز سے کہ حضور جامع میاں کچھوچا شریف سے آئے ہوئے ہیں, آپ سے ملے. قسم خدا کی یہ فضا گواہ ہے, یہ آسمان گواہ ہے, بریلی کا سبزہ سبزہ گواہ ہے, تاج الشریعہ کا حجرہ گواہ ہے. علامہ اختر رضا خان لیٹے تھے, اٹھ کے بیٹھ گئے, کھڑے ہوئے, مصافحہ کیا اور کرنے کے بعد اپنے بغل میں بٹھایا. میں نے کہا حضرت میرے حق میں دعا فرمائے. کہا سید صاحب کی بلا آپ تو مخدوم پاک کی اولاد میں سے ہیں, تعلق تو غوث اعظم سے ہے. اختر رضا تو آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب تک سنتا تھا, سننا کچھ اور ہے. جب دیکھا سبحان اللہ سبحان اللہ. جب دیکھا بے ساختہ لب پر ایک شعر آیا, وادی رضا کی تو میرے والا رضا کا ہے جس سب کے لیے عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت. عظمت تاج الشریعہ بستی بستی کریا کریا. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے دوستو یہ میری اپنی محبت کے چند خراج عقیدت تھے. اب میں آخری بات عرض کرنا چاہتا ہوں. کیا بتاؤ اعلیٰ حضرت کو اس 14ویں صدی میں اتنا اونچا مقام کیسے ملا, اتنا مرتبہ بلند کیسے ہوا؟ کچھ کہیں گے علم کی بنا پر. میں کہوں گا اس زمانے میں ہر خانقاہ میں بڑے بڑے عالم تھے. تو کوئی کہے گا قرآن کا ترجمہ کیا, بہت لوگوں نے ترجمے کیے, اہل سنت کی میں بات کر رہا ہوں. کوئی کہے گا کتابیں لکھی, بہت سے لوگ کتاب لکھیں گے اور لکھتے رہیں گے. یہ امتیازی شان امام اس کو محبت کو حاصل کیسے ہوئی, یہ مرتبہ ملا کیسے؟ آج سید بھی اپنا امام احمد رضا کو امام مانتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. سادات کے سلوں کی زینت امام احمد رضا کیوں ہے؟ میرے دوستو ہم کیا آپ کیا پوچھو اعلیٰ حضرت سے. لکھتے ہیں, آپ بیان فرماتے ہیں کہ میں کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا, میری نگاہوں سے حضور پاک کا ایک فرمان گزرا. آقا کریم نے فرمایا اگر کوئی اللہ کے خزانے غیب سے کچھ لینا چاہتا ہے, اپنی عمر میں برکت چاہتا ہے, میری قرابت دار سے محبت کرے, یعنی اہل بیت سے محبت کرے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اس حدیث کے بعد میں نے اپنا رخ علی کے گھرانے کی طرف کر لیا, اور کرنے کے بعد سرزمین مہرنا میں وقت کی مجدد کی نگاہیں ٹھہر گئی. اپنی پگڑی کو اتار کر کے
आले रसूल के कदम पर रख के अब आला हजरत आने वाले लोगों को डर से इबरत और अकीदा देते हैं। आला हजरत कहते हैं दो जहां में खादिमे आले रसूलुल्लाह हजरत आले रसूल मुक्तदा के वास्ते सुभान तकबीर, अज़मत अहले बैत मुस्तफा, अज़मत अहले बैत मुस्तफा। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। और दोस्तों आखिरी बात, इंशाअल्लाह लोग समझते इख्तिलाफ कभी आशिकों में होता नहीं है। ये याद रखना, आशिकों में इख्तिलाफ होता नहीं है। किसी को लाल पसंद, किसी को सफेद पसंद, किसी को काला पसंद, किसी को हरा पसंद। हम अपनों से क्यों इख्तिलाफ करें? इख्तिलाफ हो नहीं सकता और ना रहेगा इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि आला हजरत तो बड़ी ऊंची जात का नाम है। मेरे दोस्तों, मैं इन उलमा की मौजूदगी में बताना चाहता हूँ 2014 में सरजमीन खंबात में उनसे सरकार शाह मीरा के मौके पर जो गौसे आजम के पोते हैं, अरब शरीफ से 7 जिम्मेदार उलमा, जिसमें मस्जिद किबलतैन के इमाम, मस्जिद कुबा के इमाम, मस्जिद जुमा के इमाम, मदीना यूनिवर्सिटी के डायरेक्टर हमारे स्टेज पर मौजूद थे खंबात में। दोस्तों, लोगों ने जो हवाएं उड़ाई उनका काम था उड़ाना, लेकिन सुनो हमें आला हजरत से मोहब्बत कैसी है। उन 7 उलमाए अरब को उससे पहले हम स्टेज बना लाए, उनकी खिदमत में हुसामुल हरमैन पेश किया। पेश करने के बाद ये नहीं कहा हम इस किताब को फॉलो करते हैं, हिकमत और दानाई का इस्तेमाल करते हुए कहा हजरत हमारे इलाके में गुजरात में इस किताब के जरिए हमारा अकीदा अहले सुन्नत है। आप अरब से ताल्लुक है, मदीने की मसाजिद के आइम्मा है, आप बताएं क्या हम सही है या गलत है। उन्होंने कहा ठीक है। किताब को रखा मुताले के लिए, और जब दूसरे दिन बड़े इज्तिमा में आते हैं, एक एक इमाम आके क्या कहते हैं कि अब तक तो हमने मौलाना अहमद रजा को बिदअतियों का इमाम समझा था, अब तक हमने मौलाना अहमद रजा को किसी फिरके का इमाम समझा था। उन 7 उलमा ने लिखा भी, बयान भी स्टेज पर किया, जिस पर रजा एकेडमी के चेयरमैन भी मौजूद थे। कहा सुनो, जो हम मदीने का अकीदा है वही अकीदा इमाम अहमद रजा लिखा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर जदीद तस्दीक उलमाए अरब से हुसामुल हरमैन पर हुई है, वो भी हिस्सा खानवादे शरफिया के हक। सुभान अल्लाह तबारक व तआला हमारे अल्लामा मन्नान रज़ा खां को, हमारे सन्नानी मियाँ को और गुलशन इमाम इश्क मोहब्बत के हर फूल को सलामत रखे, हर फूल को शाद और आबाद रखे। और ये जो पहल की है, ये पहल तो ऐसी है कि आज बरेली में एक जामिया नूर के मैदान में अवाम से लेके उलमा की मुस्कुराहट ये बता रही है, इसकी जरूरत हमारी कौम को थी, जो मन्नानी मियाँ ने पूरा किया है। अल्लाह ताला जामिया नूरिया को शाद और आबाद रखे। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि व मा अलैना इल्ला अल-बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। निशानी के जो संग है नहीं मारे जाते, हश्र तक मेरे गले में रहे पट्टा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे गले में रहे पट्टा तेरा। जब पट्टा गौसे आजम की गुलामी का गले में आ जाता है, तो वही इमाम अहमद रजा के बगल में आराम फरमा ताजुश शरिया अल्लामा रजा कहते हैं, तुझे क्या जिक्र हो अल्लाह